यूं जो तकता है आसमान को तू, यूं जो यूं तकता जो तकता है, कोई रहता है आसमान में क्या? वाह यूं जो तकता है आसमान को तू, कोई रहता है आसमान में क्या? अम्मा ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता? हाय, वाह वाह मुझे वाह चैन क्यों नहीं पड़ता? चैन क्यों नहीं पड़ता? एक ही शख्स था जहान में क्या? वाह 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 ये वाह मुझे वाह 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 नहीं पता। वाह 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 एक ही शख्स था जहान में। वाह बहुत मजबूर होकर मैं तेरी आंखों से निकला, खुशी से कौन अपने मुल्क से बाहर रहा है। बहुत मजबूर होकर मैं तेरी आंखों से निकला, खुशी से कौन अपने मुल्क से बाहर रहा है। गले मिलना न मिलना तो तेरी मर्जी है, लेकिन तेरे चेहरे से लगता है तेरा दिल कर रहा है। दिल कर रहा है। खत के छोटे से तराशे में नहीं आएंगे, गम ज्यादा हैं लिफाफे में नहीं आएंगे। खत के छोटे से तराशे में नहीं आएंगे, गम ज्यादा है लिफाफे में नहीं आएंगे। आपने जिस तरह बीमार से रुखसत ली है, साफ जाहिर है जनाजे में नहीं आएंगे। करीब जाने से चलता है शख्सियत का पता, जमी से चांद जरा सा दिखाई देता। पहन के झूठी हंसी महफिलों में जाना क्या, पहन के झूठी हंसी महफिलों में जाना क्या। उदास है तो उदासी में मुस्कुराना क्या। क्या बात है। वो चाहे आंसू का कतरा हो या कोई चेहरा, वाह। वो चाहे आंसू का कतरा हो या कोई चेहरा जो गिर गया पलक से उसे उठाना क्या। शराब छोड़ दी सिगरेट भी तोड़ दी हमने, शराब छोड़ दी सिगरेट भी तोड़ दी हमने, तुम्हारे वास्ते अब छोड़ दे जमाना क्या। ये खुशी तो बजा तुमने मुझसे मोहब्बत की हामी भरी, ये तजस्सुस अलग है कि ये साया दीवार कैसे हुआ। कौन मेरे सिवा रोज आकर तुझे पानी देता रहा, तू मेरी गैर मौजूदगी में समरदार कैसे हुआ। ये शहर शहर ज़दा है, सदा किसी की नहीं। ये शहर शहर ज़दा है, सदा किसी की नहीं। यहाँ खुद अपने लिए भी दुआ किसी की नहीं। खिजा में चाक गरीबां था तू, बहार में मैं, मगर ये फसले सितम हम आशना किसी की नहीं। सब अपने अपने फसाने सुनाते जाते हैं, सब अपने अपने फसाने सुनाते जाते हैं। निगाह यार मगर हम नवा किसी की नहीं। मैं आज इज्जत पे अगर हूँ तो खुशगुमान न हो, चराग सबके बुझेंगे हवा किसी की नहीं। हम सायादार पेड़ जमाने के काम आए, हम सायादार पेड़ जमाने के काम आए। जब सूखने लगे तो जलाने की। तलवार की नयाम कभी फेंकना नहीं, तलवार की नयाम कभी फेंकना नहीं। मुमकिन है दुश्मनों को डराने के काम। कच्चा समझ के बेच न देना मकान, कच्चा समझ के बेच न देना मकान, शायद कभी ये सर को छुपाने। जरा सी बात पे नम दीदा हुआ करते थे, जरा सी बात पे नमदीदा हुआ, जरा सी बात पे नम दीदा हुआ करते थे। हम भी क्या सादा ओ पेचीदा हुआ करते थे। सोच गए अब हमें देख के लगता तो नहीं है, लेकिन हम कभी उसके पसंदीदा हुआ करते थे। तूने किस मौज में ये हाल किया है अपना, तूने किस मौज में ये हाल किया है अपना। लोग क्या क्या तेरे गर्विदा हुआ करते हैं। तुझसे पहले भी मेरे राज थे एक शख्स के पास, तुझसे पहले भी मेरे राज थे एक शख्स के पास। फर्क इतना है कि पोशीदा हुआ करते थे।
ان دنوں اتنے وسائل نہیں ہوتے تھے مگر پھر بھی وہ لوگ جہاں دیدہ ہوا کرتے تھے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ جان دینے کی گھڑی تھی اور میں زندہ رہا، آج اس کی رخصتی تھی اور میں زندہ رہا۔ زبیر بھائی کیا کہنا ہے؟ اب کہیں پر ڈوب مرنے کی گنجائش نہیں، اس کی آنکھوں میں نمی تھی اور میں زندہ رہا۔ کیا بات ہے؟ جن کی گردن جھک گئی تھی یہ مر گئے، میری گردن جھک گئی تھی اور زندہ رہا۔ سب کو میرے حوصلے کی داد دینی چاہیے، اتنی ظالم زندگی تھی اور میں زندہ رہا۔ کیا بات ہے زبیر، واہ واہ۔ کس طرح نظریں ملاؤں اب میں اس کے ہجر سے، کس طرح نظریں ملاؤں؟ کس طرح ملاؤں میں اس کے ہجر سے، بات مرنے کی ہوئی تھی اور میں زندہ رہا۔ کیا بات ہے زبیر بھائی، واہ واہ۔ ساری دنیا چھوڑ کر وہ آ گیا تھا میرے پاس، ساری دنیا مر گئی تھی اور میں زندہ رہا۔ شہر بس تبدیل ہونے کو تھا قبرستان میں، ایک مردے کی کمی تھی اور میں زندہ رہا۔ واہ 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 واہ۔ دھوپ کو سایہ، زمین کو آسماں کرتی ہے ماں، ہاتھ رکھ کر میرے سر پر صاحباں کرتی۔ میری خواہش اور میری ضد اس کے قدموں پر نثار، میری خواہش اور میری ضد اس کے قدموں پر نثار، ہاں کی گنجائش نہ ہو تو پھر بھی ہاں کرتی ہے ماں۔ زندگی کی ہر کمی کو جیتے رہتے ہیں، جسے ہم جی نہیں پائے اسی کو جیتے رہتے ہیں۔ کسی کے ساتھ ہیں رسمیں، کسی کے ساتھ ہیں قسمیں، واہ، کسی کے ساتھ ہیں رسمیں، کسی کے ساتھ ہیں قسمیں، کسی کے ساتھ جینا ہے، کسی کو جیتے رہتے ہیں۔ بہت اچھا ہے۔ دکھا رہا ہوں زندگی کے اور دکھ بھی دیکھیے، ہٹا رہا ہوں اس کی طرف سے دھیان آپ کا۔ پھر اس کے بعد بیڑیوں میں ساری عمر کٹ گئی، بدل گیا تھا کٹ گھرے میں کوئی نام کا۔ واہ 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 واہ۔ میرے طبیب تجھے ساحلوں کی آہ لگے، میری نگاہ میں دریا نہیں اترتا ہے، تیرے فلک کے خزانوں سے ایک فقیر کا رزق، تیرے فلک کے خزانوں سے ایک فقیر کا رزق اتر بھی آئے تو پورا نہیں اترتا۔ پتا کرو کہ میرے ساتھ کون اترا تھا، پتا کرو کہ میرے ساتھ کون اترا تھا، زمین پہ کوئی اکیلا نہیں اترتا۔ جھوٹے خدا کی بندگی میں آگ لگ گئی، مجھ کو بھی خود سپردگی میں آگ لگ گئی۔ میری طرف سے میں نے اسے پھول کیا دیا، دونوں طرف سے دوستی میں آگ لگ گئی۔ کیا کہنے، واہ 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 واہ۔ کہ کچھ لوگ میری زندگی میں خاص لوگ تھے، ان کو بھی میری روشنی میں آگ لگ گئی۔ کیا کہنے، واہ واہ لگ گئی۔ بادل ہمارے گاؤں سے آگے نکل گئے، فصلیں اجڑ گئی، ندی میں آگ لگ گئی۔ ورہا کے دکھ سنجو کے میں نے شعر کیا کہے، استاد میری شاعری میں آگ لگ گئی۔ کیا کہنے۔ ایک دن ہمارے سر سے کوئی ہاتھ اٹھ گیا، ایک دن ہمارے سر سے کوئی ہاتھ اٹھ گیا، ایک دن ہماری زندگی میں آگ لگ گئی۔ کیا کہنے۔ شاموں میں بہترین ہے تیری گفتگو کی شام، بہت اچھے۔ صبحوں میں معتبر تیری صبحوں کا ذکر ہے، تو آخری خیال ہے سونے سے پیشتر، کیا شعر ہے، اور جاگنے کے بعد میری پہلی فکر۔ کیا کہنے ہیں۔ آمنے سامنے ہو ہم دونوں، تیری آنکھیں ہو میرا سینہ،
तेरी हर बूंद पर मेरा हम है, चाहे आंसू हो या पसीना है। इतना अच्छा नहीं इरफान यो गुमसुम रहना, इतना अच्छा नहीं इरफान यो गुमसुम रहना, बंद कमरे में तो लग जाता है जाला मेरे दोस्त। सफर अब के बिला ऐलान सफर तय होगा। नहीं, क्या अच्छा है। सफर अब के बिला ऐलान सफर तय होगा, कहाँ जाना है ये दौरान सफर तय होगा। तो क्या कहना है। जोरे बाजू न काम आएगा, जोरे बाजू न काम आएगा, अपनी ताकत किसे दिखाएगा। वोट पड़ने लगे जो जंगल में, वोट पड़ने लगे जो जंगल में, शेर कुत्तों से हार जाएगा। पूरी नहीं है जहाँ खुशबू की कसम नहीं है, मेरा रिश्ता वो अच्छा है, मेरा वो अच्छा है, मेरी ख्वाहिश यजीदियों को यही तो शऊर होता नहीं, हुसैन नूर है और कत्ल नूर होता नहीं। ਤੈਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਹੈਰਤ ਹੁੰਦੀ ਏ, ਤੈਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਹੈਰਤ ਹੁੰਦੀ ਏ, ਬੰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਤੇ ਗੈਰਤ ਹੁੰਦੀ ਏ। मुझ में कितने राज हैं, बतलाऊं क्या। बंद एक मुद्दत से हूँ, खुल जाऊं क्या। आजिजी, मिन्नत, खुशामद, इल्तिजा, आजिजी, मिन्नत, खुशामद, इल्तिजा, और मैं क्या क्या करूं, मर जाऊं। और मिजाज पूछने जिब्रील आने वाले हैं। है मिजाज पूछने जिब्रील आने वाले हैं, हमारे हाल से वाकिफ है रब, उदास है हम। वो गैरों के सीने से लगता है अब, वो गैरों के सीने से लगता है अब, मेरे छूने पे जिसको शर्म आती थी। बर्तन मांझने आते न कपड़े धोने आते हैं। मुझे भी। न बर्तन मांझने आते न कपड़े धोने आते हैं, उसे तो यार झाड़ू तक लगाना भी नहीं आता। इधर माँ की तमन्ना में कोई सुगड़ बहू आए, उधर मुझे सगर कहों से भर जाए, ये सांस लेती उदासी तो घुट के मर जाए, वो मेरे पास तरस जाए तो मोहब्बत को, उसे वो सके तो मर जाए। फिर भी माजी का ख्याल आता है गाहे गाहे, मुद्दतें दर्द की लौ कम तो नहीं कर सकती, जख्म भर जाएं मगर दाग तो रह जाता है, दूरियों से कभी यादें तो नहीं मर सकती। ये भी मुमकिन है कि एक दिन वो पशीमा होकर तेरे पास आए, जमाने से किनारा कर ले, तू के मासूम भी है जूद फरामोश भी है, उसकी पैमा शिकनी को भी गवारा कर ले। और मैं जिसने तुझे अपना मसीहा समझा, एक दुख और भी पहले की तरह सह जाऊं, जिस पे पहले भी कई अहदे वफा टूटे हैं, उसी दो राहे पे चुपचाप खड़ा रह जाऊं। इस कदर मुसलसल थी शिद्दतें जुदाई की, आज पहली बार उससे मैंने बेवफाई की, वरना अब तलक यूं था ख्वाहिशों की बारिश में, वरना अब तलक यूं था ख्वाहिशों की बारिश में, या तो टूट कर रोया
या गजल सराई की। कि न बंगला न टीवी न पिक्चर सिनेमा, न बंगला न टीवी न पिक्चर सिनेमा, न सेविंग अकाउंट न जीवन का बीमा। मुझे एक रनवे की ख्वाहिश पता है, वलीमा वलीमा वलीमा। जो मेरा यार नहीं है मैं उसका यार नहीं हूँ। बहुत अच्छे। जो मेरा यार नहीं है मैं उसका यार नहीं, ये खाकसार अब इतना भी खाकसार नहीं। क्या क्या है, मेरे चराग को पूछे बिना बुझा डाले, अब इस कदर भी हवाओं को इख्तियार नहीं। आए वो वक्त जुदाई पे हमारे आंसू, गिर के दामन पे बने थे जो सितारे आंसू। आज अशकों पे मेरे तुमको हंसी आती है, तुम तो कहते थे कभी इनको सितारे आंसू। दो घड़ी दर्द ने आंखों में भी रहने न दिया, तो समझे थे बनेंगे ये सहारे आंसू। उसकी रजा रब की रजा लगती थी। हाँ, उसकी रजा रब की रजा लगती थी हमको, एक शख्स की खामोशी सजा लगती थी। जहर नस नस में भर दिया उसने, क्या से क्या मुझको कर दिया उसने। मेरी बेबाकियां उड़ा ले गया, मुझे बदले में डर दिया उसने। वतन की सरजमी को हम बनाना है, जो शाखें की है हमें बच्चों के मुस्तकबिल को भी रोशन बनाना। हमारे जिक्र पे हंसना तुम्हारा, सुना है बन गया पेशा तुम्हारा। हमें भी नींद आ जाएगी अच्छी, हमें तोहफे में दो तकिया तुम्हारा। हमारी जिंदगी उलझा गया है, नहाकर जुल्फ सुलझाना तुम्हारा। बहुत दिन बाद याद आई तुम्हारी, बहुत दिन बाद याद आई तुम्हारी। पुराना हो गया चेहरा तुम्हारा। बहुत लोगों को खल जाता है जानम, मेरी बातों पे शर्माना तुम्हारा। हमारे जिक्र पे हंसना तुम्हारा, सुना है बन गया पेशा तुम्हारा। ये पिछले साल की फोटो है मेरी हंसते हुए, ये पिछले साल की फोटो है मेरी हंसते हुए। मैं तेरे हाथ में आने से पहले अच्छा था। हंसने पे क्या पता तुम जोकर बताएंगे, अब जिसको जो बताएंगे रोकर बताएंगे। हाय हाय हाय। और उस दर पे हम गिरे तो थे सजदे के वास्ते, उस दर पे हम गिरे तो थे सजदे के वास्ते, लेकिन किसी ने पूछा तो कर बताए। ऐसे देखा करता था मैं उसकी झील सी आंखें, जैसे कोई देख रहा हो पहली बार समंदर। तेरी सूरत से है आलम में बहारों को सबा। बशीर बद्र, अभी इस तरफ ना निगाह कर, मैं गजल की जुल्फें सवार लूं। मेरा लफ्ज लफ्ज हो आईना, तुझे आईने में उतार लूं। मैं तमाम दिन का थका हुआ, तू तमाम शब का जगा हुआ। जरा ठहर जा इसी मोड़ पर, तेरे साथ शाम गुजार। ये लौटने का वक्त तो तेरी घड़ी में है, लौटने का वक्त तो घड़ी में है। मेरी घड़ी में देख दुपट्टे आखिर को हंस पड़ेंगे किसी एक बात पर, आखिर को हंस पड़ेंगे किसी एक बात पर। रोना तमाम उम्र का बेकार। वाह वाह।
اور سورج کے بھروسے پہ چمکنے والے کی راہ چاہے نہ ملے تجھ کو بھٹکنے والے. لڑ تو سکتے ہیں میاں جیت نہ سکنے والے. کہ رات بھر چاند کو چھیڑا ہے یہی کہہ کہہ کر، اور سورج کے بھروسے پہ چمکنے والے بے رخی اپنوں کی اور تانے زمانے بھر کے، کیا نہیں جھیلتے پھل دیر سے پکنے والے. مفرور پرندوں کو یہ اعلان گیا ہے، صیاد نشے من کا پتہ جان گیا ہے. یعنی جسے دیمک لگی جاتی تھی وہ میں تھا، اب آ کے میری طرف دھیان گیا ہے. شیشے میں بھلے اس نے میری نقل اتاری، خوش ہوں کہ مجھے کوئی تو پہچان گیا. اب بات تیری کن پہ ہے، کچھ کر میرے مولا، ایک شخص تیرے در سے پریشان گیا ہے. یہ نام و نسب جا کے زمانے کو بتاؤ، درویش تو دستک سے ہی پہچان لو. اور دل کو تیری چاہت کا بھروسہ بھی بہت ہے. دل کو تیری چاہت کا بھروسہ بھی بہت ہے، اور تجھ سے بچھڑ جانے کا ڈر بھی. زخموں کو کھلا رکھنے کی عادت ہے ہماری. زخموں کو کھلا رکھنے کی عادت ہے ہماری. بس میں کوئی نمکین سواری تو نہیں ہے. زخموں کو کھلا رکھنے کی عادت ہے ہماری. بس میں کوئی نمکین سواری تو نہیں ہے. نایاب کوئی چیز گزرتی ہے تو ہم لوگ یہ سوچنے لگتے ہیں ہماری تو نہیں. توڑ کے جیسے پھینکی جاتی ہے، دنیا میرے آگے پھینکی جاتی ہے. پہلے پیار تو کیسے سچا عشق کہوں، پہلی گیند تو ویسے پھینکی جاتی. یہاں پہ پینے پلانے کا اہتمام نہ ہو، کسی شریف کو ایسی جگہ پہ شام نہ ہو. میں دوستی کا ہر ایک بڑھتا ہاتھ چومتا ہوں. میں دوستی کا ہر ایک بڑھتا ہاتھ چومتا ہوں. بس ایک شرط ہے، بندہ نمک حرام نہ ہو. سیاسی طاقتوں نے بانٹ ہی دیا ورنہ سیاسی طاقتوں نے بانٹ ہی دیا ورنہ ہم ایک ساتھ ہی کھاتے تھے ایک برتن میں. بہت اعلیٰ. وہ دمکتی ہوئی لو کہانی ہوئی، وہ چمکدار شعلہ فسانہ ہوا. وہ جو الجھا تھا وحشی ہوا سے کفی، اس دیے کو مجھے تو سمانا. اب تو امجد جدائی کے اس موڑ تک درد کی دھند ہے اور کچھ بھی نہیں. جانے من اب وہ دن لوٹنے کے نہیں. چھوڑیے اب وہ قصہ پرانا. جوان بیٹا ہوں گھر کا اور ایک لوتا ہوں. جوان بیٹا ہوں گھر کا اور ایک لوتا ہوں. بہت ہے مجھ پہ ابھی ذمہ داریاں گھر کی. جوان بیٹا ہوں گھر کا اور ایک لوتا ہوں. بہت ہے مجھ پہ ابھی ذمہ داریاں گھر کی. اور بتا میں کیسے لٹا دوں یہ زندگی تجھ پہ. میں اپنی ماں کی کمائی ہوں زندگی بھر کی. کسی انسان کو اپنا نہیں رہنے دیتے، شہر ایسے ہیں کہ تنہا نہیں رہنے. ان سے بچنا کہ بچھاتے ہیں پناہیں پہلے. ان سے بچنا کہ بچھاتے ہیں پناہیں پہلے، پھر یہی لوگ کہیں کا نہیں رہتے. پہلے دیتے ہیں دلاسا کہ بہت کچھ ہے یہاں. پہلے دیتے ہیں دلاسا کہ بہت کچھ ہے یہاں، اور پھر ہاتھ میں کاسا نہیں رہتا. کبھی ناکام بھی ہو جاتے ہیں وہ لوگ کہ جو واپسی کا کوئی رستہ نہیں دیتے. دائرے چند ہیں گردش میں ازل سے جو یہاں، کوئی بھی چیز ہمیشہ نہیں رہتی. جس کو احساس ہو اخلاق کی تنخواہ کہ وہ یوں ہی نہیں، عشق
کی جاگیر سے نکلا، مجبوری نانو نمک و شیر سے نکلا، پایا ہے کسی دائرہ خاک میں خود کو، میں جب بھی کسی حلقہ زنجیر سے نکلا، وہ جلوہ نما بام پہ تھا دیر سے، لیکن میں خود ہی اسے دیکھنے تاخیر سے بیکار سمجھ کر میں جلا بیٹھا جب اس کو، ایک کام اچانک تیری تصویر سے نکلا، کیا ہوتا اگر میں نظر انداز نہ کرتا، جو دوسرا مطلب تیری تحریر سے نکلا، کھری ہوئی جاتی تھی کمر بوجھ سے میری، جب خواب لیے کوچے تعبیر سے نکلا، ہوں غالب و اقبال کے فیض و ظفر اقبال، ہر رنگ سخن مکتبہ میر سے نکلا۔ میں زمیں سے تجھے دیکھوں تو خدا لگتا ہے، میں زمیں سے تجھے دیکھوں تو خدا لگتا ہے، اے حسین شخص بتا تو میرا کیا لگتا ہے، کس سے سیکھا یہ ہنر تو نے مسیحائی کا، کس سے سیکھا یہ ہنر تو نے مسیحائی کا، روگ پہلا بھی تجھے مل کے نیا لگتا ہے،